बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईगल की आवाज़ के मुअज़्ज़िज़ और प्यारे नाज़रीन, इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के वज़ाइफ और इनके फ़वाइद के बारे में बात करेंगे। याद रहे कि सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक की 73वीं सूरत मुबारका है और ये भी याद रहे कि सूरत मुबारका का नाम अल-मुज़म्मिल इसलिए रखा गया है क्योंकि इस सूरत में अल्लाह सुब्हानो तआला ने हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मिल का लक़ब अता फरमाया है। और ये भी जान लीजिए कि मुज़म्मिल चादर को कहा जाता है क्योंकि अक्सर औकात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास काले रंग की एक चादर मौजूद रहती थी, इसलिए आपको काली कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहा जाता है। प्यारे और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर आप पहले से ही इस सूरत मुबारका यानी सूरह मुज़म्मिल की रोज़ाना तिलावत करते हैं तो इस सूरत मुबारका के वज़ाइफ फ़वाइद जानकर आपकी मोहब्बत में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। और अगर आप तिलावत नहीं करते तो हम उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो में सूरत मुज़म्मिल के बयान करदा फ़वाइद को जानकर इंशाअल्लाह सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करना शुरू कर देंगे। प्यारे नाज़रीन, वैसे तो सूरह मुज़म्मिल के बेशुमार फ़वाइद और फजीलतें बयान की जाती हैं। इस सूरत मुबारका की तिलावत करने से बेशुमार रहमतें और बरकतें इंसान पर नाजिल होती हैं, जिनमें से सबसे बढ़कर ये है कि सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करने वाले को अल्लाह सुब्हानो तआला के कुर्ब का एहसास होता है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कुरान करीम का एक एक हर्फ और एक एक लफ्ज़ अपने अंदर बेशुमार फजीलतें और बरकतें लिए हुए है। इस तरह से सूरह मुज़म्मिल की खसूसियात बहुत ही ज्यादा फजीलत वाली हैं और एक मुनफरिद अहमियत रखती हैं। हदीस मुबारका में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि जो शख्स मसाइब और मुश्किलात की हालत में सूरत मुज़म्मिल की तिलावत किया करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको मसाइब और आलाम से नजात अता फरमा देते हैं। प्यारे नाज़रीन, आइए अब इस सूरत मुज़म्मिल की वो फजीलत जानते हैं कि आज के दौर में इस फजीलत की हर शख्स को ज़रूरत है और ख़ास तौर से उन लोगों को जिनको जिस्म के दर्दों या जोड़ों के दर्दों की शिकायत रहती है। तो जान लीजिए कि जोड़ों के दर्द के लिए अमल ये है कि अगर किसी शख्स को जोड़ों के दर्द की शिकायत हो और वो दवाइयाँ खा खा कर तंग आ चुका हो तो वो रोगने ज़ैतून लेकर इस पर 41 मरतबा सूरत मुज़म्मिल पढ़कर दम करे। और याद रखें कि अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ भी ज़रूर पढ़ना है। फिर रोज़ाना 1 या 2 मरतबा इस तेल को दर्द वाली जगह पर लगाएं और हल्की हल्की मसाज भी करें तो इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर आपका वो दर्द जाता रहेगा। ये बात सुनकर हो सकता है आपको कि इस पर यकीन ना आए, लेकिन जान लीजिए कि ये नहायत ही मुजर्रब और आज़मूदा वजीफा है। आइए अब बात करते हैं घरेलू नाचाकी और घरेलू झगड़ों की। तो जैसा कि हम सब ये बात बाखूबी जानते हैं कि इत्तफाक में बरकतें और रहमतें हैं। अल्लाह सुब्हानो तआला हम सबको मिलजुल कर इत्तफाक के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए। और अगर मियाँ बीवी के दरमियान इत्तफाक हो तो माशाअल्लाह इनका घर दुनिया में ही जन्नत बन जाता है। लेकिन अगर किसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान ना इत्तफाकी हो और अगर बीवी ये इत्तफाक चाहती हो तो बीवी ये अमल कर ले, और अगर शौहर ये चाहता हो कि इसके घर में इसका अपना बीवी के साथ इत्तफाक हो तो वो ये अमल कर ले। तो अमल ये है कि जो मियाँ बीवी एक दूसरे से झगड़ते हों तो इनमें से कोई भी सूरह मुज़म्मिल एक बार पढ़कर किसी भी मीठी चीज पर दम करके दूसरे फरीक को खिला दे। जान लीजिए कि चंद रोजाना बिला नागा ये अमल जारी रखना है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि चंद ही दिनों में दोनों मियाँ बीवी के दरमियान मिसाली मोहब्बत पैदा हो जाएगी। सुभान अल्लाह। प्यारे नाज़रीन, आइए अब बात करते हैं रिज़्क में इजाफे और बरकत की। तो अगर कोई शख्स रिज़्क में तंगी और बेबरकती महसूस करता है तो उसे चाहिए कि नमाज तहज्जुद के वक़्त नमाज तहज्जुद अदा करे और नमाज तहज्जुद पढ़ने के बाद 14 मरतबा सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करे और इससे पहले और बाद में 14 मरतबा ही दरूद शरीफ भी लाजमी पढ़ना है और इस अमल को 40 दिन तक बिला नागा करना है। लेकिन अगर कोई मेरी बहन ये अमल करती है तो वो नापाकी वाले आयाम बाद में पूरे कर ले। इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी आँखों से देखेंगे कि रिज़्क में बेपनाह इजाफा हो गया है और आपकी आमदनी में खूब खैर और बरकत आ गई है।
آئیے اب بات کرتے ہیں اس نعمت کی جو شادی کے بعد ہر میاں اور بیوی کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اولاد سے نواز دے، لیکن بعض اوقات ایسا نہیں ہو پاتا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر کسی میاں بیوی کی اولاد نہیں ہو رہی ہو تو سب سے پہلے اپنا میڈیکل چیک اپ ضرور کروائیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری کسی بہن کو اپنے گھر میں سسرال والوں کی باتیں نہیں سننی پڑے گی، اور پھر جو بھی رپورٹ آئی ہو اس کے مطابق دوا استعمال کریں، اور اس میڈیکل علاج کے ساتھ ساتھ سورہ مزمل کا عمل بھی ضرور کریں۔ اس سے بھی بے پناہ فائدہ ہوگا۔ عمل یہ ہے کہ عورت جب حیض سے پاک ہو جائے تو اس کے 3 دن کے بعد دونوں میاں بیوی روزہ رکھیں، اور روزہ افطار کرنے سے پہلے اول اور آخر درود شریف پڑھ کر دودھ پر 7 بار سورۃ مزمل پڑھ کر دم کر لیں۔ پھر اس دودھ سے دونوں میاں بیوی اپنا روزہ افطار کر لیں اور اولاد کے لیے دعا کریں، اور پھر رات کو دونوں میاں بیوی باہم ملاقات کریں۔ انشاءاللہ تعالی سورہ مزمل کے اس عمل سے اللہ پاک اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو پیارے ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص قرض دار ہو اور قرض کی ادائیگی کا کوئی راستہ نہ مل رہا ہو تو وظائف کی کتب میں یہ لکھا ہے کہ سورہ مزمل سے فائدہ حاصل کرے۔ تو جو شخص مقروض ہو وہ روزانہ چاہیے 40 مرتبہ سورہ مزمل پاک کی تلاوت کرے، اور یاد رکھے کہ اول اور آخر 40 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ اس عمل کو لگاتار 40 دن تک کرنا ہے۔ اللہ عز و جل قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دے گا، اور کچھ ہی عرصے میں انشاءاللہ اس کا سارا قرض اتر جائے گا۔ پیارے ناظرین، جو بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے تو ظاہر ہے کہ ہر والدین کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہونا چاہیے۔ پہلے تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تمام والدین کی اولادوں کو امتحانات میں کامیابی سے نوازے۔ تو پیارے ناظرین، جب بچوں کے امتحانات قریب ہوں اور وہ یہ چاہتا ہو کہ امتحانات میں اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو جائے، بہتر تو یہ ہے کہ وہ بچہ خود اس عمل کو کرے۔ لیکن اگر بچہ زیادہ چھوٹا ہو یا بچے کے ساتھ ساتھ والدین بھی اس عمل کو کریں تو زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، تو والدین بچے کے پاس ہونے کی نیت کر کے یہ عمل کریں کہ 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ کر 3 مرتبہ ہی سورہ مزمل کی تلاوت کرنی ہے، پھر 1 گلاس پانی پر دم کر کے یہ پانی اس بچے کو پلا دیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس بچے کی کامیابی کے لیے دعا بھی ضرور کریں، تو انشاءاللہ بچہ اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے گا۔ پیارے ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں ایسی خطرناک بیماری کی جس کو حسد کہا جاتا ہے۔ اگر لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی بجائے سورہ مزمل کا یہ عمل کرنا چاہیے۔ یعنی اگر کوئی شخص حاسدین کے حسد سے پریشان ہے اور یہ حسد آپ کے کام میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرتا ہے تو آپ تو عمل کریں کہ نماز فجر کی سنت اور فرض کے درمیان میں سورہ مزمل صرف 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں، لیکن اس کے ساتھ اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ حاسدوں کے بچنے کے لیے دعا بھی ضرور کریں، اور اس عمل کو 21 روز تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ حاسدوں کے ہر طرح کے حسد سے نجات مل جائے گی۔ پیارے ناظرین، سورہ مزمل کے فوائد بے شمار ہیں۔ قرآن پاک کے ہر ایک حرف اور ہر ایک لفظ میں کتنی فضیلتیں، برکتیں اور رحمتیں پوشیدہ ہیں، یہ راز یا تو اللہ پاک جانتا ہے یا اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتا ہے۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ جو علم ہم تک پہنچا ہے اسے آپ تک لازمی پہنچایا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ سورہ مزمل کا جو بھی عمل آپ کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس میں کامیاب فرمائے اور آپ کی مشکلات آسان فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اسلامی اور اصلاحی چینل ایگل کی آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ دعا ہے آپ جہاں رہیں خوش رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔